लजीना कुछ लोगों का रास्ता है, मक्के का रास्ता नहीं है सिरात मुस्तकीम। इसलिए कि मक्का शहर है, लोग नहीं है। भाई देखे ना, सिरात, इस पर तो कोई इख्तलाफ नहीं है ना, हर मुसलमान यही पढ़ता है ना। सिरात लजीना, लजीना लजीना उन लोगों का रास्ता। अब मक्का सिरात मुस्तकीम नहीं है, इसलिए कि मक्का शहर है, लोग नहीं है। मदीना सिरात मुस्तकीम नहीं है, मदीना शहर है, लोग नहीं है। काबा घर है, काबा घर है, सिरात मुस्तकीम नहीं है। सिरात अल किताब भी नहीं है। क्या रह गया? सिरात कुरान भी नहीं सिरात मुस्तकीम, सिरात मक्का भी नहीं सिरात मुस्तकीम, सिरात मदीना भी नहीं सिरात मुस्तकीम, सिरात काबा भी नहीं सिरात मुस्तकीम। फिर आखिर क्या है? सिरातल लजीना अनअमत अलैहिम, उन लोगों का रास्ता है जिन पर तूने अपना इनाम किया। तो तस्लीम करना चाहिए तफक्कुर हर नमाज में हर मुसलमान ख्वाह किसी मकतब मजहब से ताल्लुक रखता हो, हर नमाज में इकरार करता है कि सिरात मुस्तकीम अल्लाह का रास्ता नहीं है, काबे का रास्ता नहीं है, मक्के का रास्ता नहीं है, कुरान का रास्ता नहीं है, कुछ लोगों का रास्ता है, कुछ लोगों का। तो नमाज में लोगों का रास्ता मांग रहा है ना साहब। बड़ी बड़ी दकीक बहस है और बड़ी सामने की है। काश मेरे मौला मदद करें और मैं ये समझा सकूं आपको, क्योंकि रिज़्क़ इल्म तो वही देता है ना, किसी की कोई हैसियत नहीं है। काश मौला मदद करें। ये इंतहाई अहम बात इंशाअल्लाह मुहर्रम से पहले मैं आपको ये तोहफा देकर जाना चाह रहा हूं। लुत्फ आएगा आपको नमाज पढ़ने में। अल्लाह हर मोमिन को नमाजी बनाए, इसलिए कि आले मोहम्मद को सबसे ज्यादा पसंद नमाज थी। तो अब ये दुआ करके मैं जुमला दे रहा हूं, आज के बाद लुत्फ आएगा आपको ये नमाज पढ़ने में। सिरातल लजीना अनअमत अलैहिम, सिरात मुस्तकीम रास्ता है उन लोगों का रास्ता। नमाज अल्लाह की, रास्ता लोगों का। अरबी में मेरी जान रास्ते को कहते हैं सरात, और फिक्र में कहते हैं शरा। कहना बहुत मुश्किल मसला है। फिक्र की जबान में कहते हैं शरा, शरा से निकला है शारे। अक्षर बोर्ड लगे हुए नहीं देखते, ये शारे आम नहीं है, शारे। और जो शारे के उसूल बताए उसे कहते हैं शरीयत। फैसला इंशाअल्लाह उसे कहते हैं शरीयत। यह है इसका पूरा लुग़वी अंदाज और पूरा ज़हन में रहे। शारे, शरा, शरीयत। अब करो इहदिना सिरातल मुस्तकीम सिरातल लजीना अनअमत अलैहिम, पालने वाले हमें उन लोगों की शरीयत पर चला। तवज्जो, हमें उन लोगों की शरीयत पर चला जिन पर तूने अपना इनाम नाजिल किया, उनकी शरीयत से बचा जिन पर तू गजबनाक हुआ। गौर करे ना, गौर करे। उन लोगों की शरीयत पर सिरात के और माना क्या है? उन लोगों के रास्ते पर, उन लोगों की शरीयत पर चला। मैं कुर्बान ना हो जाऊं इन इनाम याफ्ता लोगों के कि हर मुसलमान ख्वाह किसी मकतब फिक्र से ताल्लुक रखता हो, जब अल्लाह की नमाज अदा करेगा तो नमाज में तो इन्हीं की शरीयत मांगेगा। नमाज पढ़कर कौमी असेंबली में कोई और शरीयत चला दे, तवज्जो है, या अली या अली या अली। नमाज में इनकी शरीयत मांगेगा। तो करे, अभी ठहरे जरा, एक नतीजा और। नमाज में तो इनकी शरीयत मांग रहा है। जो भी हैं ये इनाम याफ्ता, मैं नाम नहीं ले रहा, बहरहाल ये इनाम याफ्ता वो हैं जिन पर अल्लाह कभी गजबनाक नहीं हुआ। सोच लें इसको जरा सा, मैं वक्फा दे रहा हूं इसलिए कि बहुत अहम बात है ये। और यही इन्ना अक्रमकुम इंदल्लाहि अत्काकुम का नतीजा, जो मेरी आयत सरनामा है उसका नतीजा यही 10 मिनट में आपको देगी। यही बहस सारी, पूरी तवज्जो। चला उनकी शरीयत पर जिन पर तूने अपना इनाम किया। बहुत तवज्जो। अज़ीज़ान मोहतरम, नमाजी नमाज में एप्लीकेशन दे रहा है, रिक्वेस्ट कर रहा है, दरख्वास्त कर रहा है अल्लाह की बारगाह में उन लोगों की शरीयत पर चला। उन लोगों की शरीयत पर। किन लोगों की? जी बस उन लोगों की।
وقت کی نمازوں میں اللہ سے کہتے ان لوگوں کی شریعت، ان لوگوں کی شریعت، ان لوگوں کی، کن لوگوں کی؟ بھئی اپلیکیشن میں کچھ مدعا بیان کرنے سے پہلے درخواست میں اوپر سبجیکٹ لکھا جاتا ہے نا، سبجیکٹ تو بیان کرو کیا چاہتے ہو، فار دی پوسٹ آف فلاں نام دو گے نا، تب تو اپلیکیشن کنسیڈر ہوگی نا، سبجیکٹ کا کھانا ہی خالی ہے تو اپلیکیشن کنسیڈر کیسے ہوگی؟ صراط الذین انعمت علیہم، ان لوگوں کی شریعت، ان لوگوں کا راستہ، ان لوگوں کی شریعت، ان لوگوں کے، بھائی کن لوگوں کی؟ 5 وقت کی نمازوں میں دعا کرتے ہو اللہ سے، ان لوگوں کی شریعت، ان لوگوں کی، میں قربان نہ ہو جاؤں ان لوگوں کے جو اتنے انعام یافتہ ہیں کہ نماز اللہ کی، شریعت ان لوگوں کی۔ ارے توجہ کریں دوستو، بندہ نماز اللہ کی پڑھ رہا ہے، راستہ لوگوں کا مانگ رہا ہے، اللہ کی نماز میں لوگوں کا راستہ۔ کہاں گیا مولوی، کہاں گیا قاضی؟ قاضی تو ہے میرا، قاضی تو ہے میرے پاس۔ کہاں گیا مولوی، کہاں گیا قاضی، کہاں گیا مفتی جو 1400 برس سے فتوے دے رہا ہے نماز صرف اللہ کے لیے؟ خبردار، اللہ کے علاوہ کسی کی نماز نہیں، غیر اللہ کا تصور بھی نماز میں آیا تو نماز باطل، غیر اللہ کا ذکر بھی نماز میں آیا تو نماز باطل۔ میں آج کڈل مقبول کے اس تاریخی امام بارگاہ میں ابو محمد رضوی صاحب کے اظہار ثواب کی اس تاریخی مجلس میں اس پورے علاقے کے نمائندہ مومنین کے اجتماع میں خم ٹھوک کر اعلان کر رہا ہوں کہ آج کے بعد میں اعلان کر رہا ہوں، دنیا فتویٰ دیتی ہے کہ نماز میں اگر غیر اللہ کا تصور بھی آیا تو نماز باطل۔ عرفان آبدی اعلان کر رہا ہے کہ اگر نماز میں غیر اللہ کا ذکر نہ آیا تو نماز باطل۔ یا علی یا علی یا علی، بہت توجہ، بہت توجہ، ابھی نہیں قائد صاحب، نتیجہ ایک بڑی تیزی سے میں لا رہا ہوں اور پھر ایک تاریخی نعرہ آئے گا انشاءاللہ راولپنڈی کی سرزمین کا، اتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام الدین۔ آج راضی ہوئے ہم، الیوم this definite day, this particular day, this very day۔ سارے پڑھے لکھے نوجوان توجہ کریں گے اس کی باریکی پر۔ this very day, this definite day, this particular الیوم، الف لام تخصیص کا ہے، تعریف کا، سبحان اللہ۔ اس لیے نا یہاں دیکھیں یہ علماء کا فائدہ ہوتا ہے۔ اب آج کے دن، آج کے مخصوص دن، آج کے دن ہم نے دین کو مکمل بھی کیا، نعمت نہیں نازل کی، نعمت تمام کی۔ ہائے ہائے ہائے، پھر مجھے جملہ کہنے دیں گے آپ، جملہ کہنے دیں گے نعمت تمام کی پر؟ آدم سے لے کر عیسیٰ تک کی نبوتوں کے قافلے جس دروازے پر آ کر رک جائیں اسے نعمت نبوت مصطفیٰ کہتے ہیں، اور مصطفیٰ کی نبوت کی ساری قیمت جس دروازے پر آ کر غدیر میں رک جائے اسے نعمت ولایت مرتضی۔ میں نتیجے پر آیا جہاں سے میں نے آغاز گفتگو کیا تھا، اتممت علیکم نعمتی، آج ہم نے نعمتیں تمام کی۔ صراط الذین انعمت، پالنے والے چلا ہمیں علی کے راستے پر، چلا ہمیں علی کی شریعت پر۔ یا علی یا علی، یہ ہے جبر مشیت۔ اے علی کے در سے بچ بچ کر چلنے والوں، اگر نماز میں علی کے راستے کا اقرار نہ لے لوں تو مجھے بھی علی کل شیء قدیر اللہ نہ کہنا۔ چلا ہمیں علی کے راستے پر، چلا ہمیں علی کی شریعت پر۔ اب جہاں میں عالم اسلام سے اور جو لوگ میری کیسٹ میں محفوظ کر رہے ہیں گفتگو، ان نوجوانوں سے میں کہوں گا کم از کم ویڈیو نہیں تو میری آڈیو کیسٹ علماء اکرام کے پاس لے کر جائیں اور جا کر انہیں بتائیں کہ یہ ایک سوال چھوڑ کر گیا ہے علی کے در کا ایک فقیر اپنی پوری ذمہ داری سے کہ عزیزان محترم، قرآن نے تو یہ کہا تھا کہ انا اکرمکم عند اللہ اتقاکم، کوئی وجہ فضیلت نہیں ہے اللہ کے نزدیک سوائے اس کے کہ تقوی۔ اور پیغمبر اسلام نے خطبہ حجۃ الوداع پر کہا کیا تھا؟ کوئی کالے کو گورے پر، گورے کو کالے پر، عرب کو عجم پر،